अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा इस्लामिक साल मुकम्मल होने को है और आखिरी महीने यानी जिलहज के आखिरी 10 दिन चल रहे हैं और ये 10 दिन बाबरकत और रूहानी एतबार से बहुत ताकतवर दिनों में शुमार होते हैं। जब ये मुबारक दिन जेमिनी के लिए मखसूस पोजीशन के साथ आते हैं प्लैनेट्स की, तो ज़िंदगी के कई अहम शोबों में जेमिनी गैर मुतवक्के तब्दीलियों के मामलात बनते हैं। अगर आपका ताल्लुक जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा से है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये 10 दिन मोहब्बत, रिज़्क, किस्मत, ताल्लुकात और ज़ाती कामयाबियों के हवाले से आपके लिए ऐसे इशारे लेकर आए हैं जो शायद आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दें। मरकरी की पोजीशन, मून की गर्दिश और दूसरे प्लैनेट्स की पोजीशन इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि जेमिनी अफराद के लिए कई रुके हुए मामलात दोबारा एक्टिव हो सकते हैं। कुछ लोगों को अचानक खुशखबरी मिल सकती है, कुछ को किसी पुराने ताल्लुक़ के बारे में फ़ैसला करना पड़ सकता है, जबकि बाज़ जेमिनी अफराद के लिए माली हालात में बेहतरी के दरवाजे खुलते नज़र आते हैं। लेकिन क्या हर जेमिनी फ़र्द के लिए ये 10 दिन यकसा होंगे? क्या मोहब्बत में कामयाबी मिलेगी? क्या रिज़्क में इजाफ़ा होगा? और क्या किस्मत वाकई आपका साथ देने वाली है? इन सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिएगा और आखिर में आपको एक वजीफ़ा भी बताया जाएगा जो इन दिनों में आपकी किस्मत और रूहानी ताकत को मज़ीद मजबूत कर देगा, इसलिए वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। जेमिनी आप लोगों के लिए ये 10 दिन मोहब्बत और जज्बाती मामलात में ख़ासी अहमियत रखते हैं। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो ये वक्त दिल की बातें वाज़े करने और गलत फहमियों को ख़त्म करने के लिए बेहतरीन है। मरकरी की एनर्जी आपको इजहार ख्याल की बेहतर सलाहियत दे रही है, जिसकी वजह से वो बातें भी आसानी से आप लोग कर सकेंगे जो काफ़ी अरसे से अपने दिल में छुपाए हुए थे। बाज़ जेमिनी अफराद को अपने शरीके हयात या महबूब की तरफ से गैर मुतवक्के तवज्जो और मोहब्बत मिल सकती है। अगर हालिया महीनों में रिश्ते में फासले पैदा हो गए थे तो अब हालात बेहतर होने के मामलात बनते नज़र आते हैं। जो जेमिनी अफराद अभी तक सिंगल हैं उनके लिए भी किस्मत कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ पैदा कर सकती है। किसी पुरानी जान पहचान का दोबारा राब्ता, सोशल मीडिया के ज़रिए नई दोस्ती या किसी फैमिली फंक्शन में अहम मुलाकात के इशारे बनते नज़र आते हैं। लेकिन जेमिनी जल्दबाजी और गैर ज़रूरी शकूक व शुबहात से बचना ज़रूरी होगा, क्योंकि यही चीज़ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को नुकसान पहुँचा सकती है। जिलहज की रूहानी बरकतें भी दिलों में नरमी पैदा कर रही हैं, इसलिए अगर किसी से नाराज़ हैं तो माफ़ करें। बहुत से जेमिनी अफराद को एहसास होगा कि हकीकी मोहब्बत सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि एतमाद और खलूस से कायम रहती है। फाइनेंस के हवाले से जेमिनी ये 10 दिन खासे दिलचस्प और पॉजिटिव नज़र आते हैं। प्लैनेट्स की एनर्जी बहुत से अफराद के लिए रिस्क के नए दरवाजे खोल रही है, ख़ास तौर पर वो लोग जो बिज़नेस, ऑनलाइन काम, सेल्स, तदरीस, मीडिया या कम्युनिकेशन के शोबों से वाबस्ता हैं, उनके लिए ये वक्त बेहतरीन है। अगर आप लोग किसी नए प्लान पर काम कर रहे हैं तो उसके इब्तदाई रिज़ल्ट सामने आ सकते हैं। कुछ लोगों को पुराना कर्ज वापस मिलने, रुकी हुई रकम वसूल होने या किसी इजाफी आमदन का मौका मिलता नज़र आता है। लेकिन जेमिनी ये भी ज़रूरी है कि आप गैर ज़रूरी अखराजात से बचें, क्योंकि प्लैनेट्स की पोजीशन वक्ती जज्बात में आकर खर्च बढ़ाने का रुझान पैदा कर सकती है। इस टाइम पीरियड में सदका और खैरात आपके रिज़्क में बरकत पैदा करने का बाइस बनेगा और कई जेमिनी अफराद के लिए ये वक्त फ्यूचर की प्लानिंग का भी है। अगर आप सरमायाकारी या नए कारोबारी फ़ैसले जेमिनी करना चाहते हैं तो मुकम्मल तहकीक के बाद ही कदम उठाएं। जिलहज के ये मुबारक दिन आप लोगों के लिए बहुत ही पॉजिटिव होने जा रहे हैं। इस टाइम पीरियड में की गई दुआ और नेक नियति से शुरू किया गया काम आपको देर पा फ़ायदा देगा। रिस्क के हवाले से सूरत हाल पहले के मुकाबले में कहीं बेहतर दिखाई देती है और माली परेशानियों में बतदरीज कमी आने के मामलात बनते नज़र आते हैं। किस्मत के हवाले से जेमिनी ये दिन ख़ास से एक्टिव नज़र आते हैं। बाज़ औक़ात किस्मत बड़ी लॉटरी या अचानक दौलत की सूरत में नहीं आती, बल्कि सही वक्त पर सही शख्स से मुलाकात, किसी नई अपॉर्चुनिटी या किसी बंद दरवाजे के खुल जाने की शक्ल में सामने आती है। और ये 10 दिन आपको ऐसे कई इशारे दे सकते हैं कि अगर आप अहम जवाब दे पाए, इंटरव्यूज़, वीज़ा, जॉब, बिज़नेस की डील या कोई और मामला आपका अगर है तो उसमें पॉजिटिव पेशरफ्त होती नज़र आती है। और बहुत से जेमिनी अफराद महसूस करेंगे इन दिनों में कि जिन मामलात में उन्हें मुसलसल रुकावट आ रही थी, वहाँ अब आहिस्ता आहिस्ता रास्ते खुलना शुरू हुए हैं। ये वक्त अपनी सलाहियतों पर एतमाद बढ़ाने का है। याद रखें कि किस्मत उसी शख्स का ज़्यादा साथ देती है जो मौके आने पर कदम बढ़ाने की हिम्मत रखते हैं। बाज़ जेमिनी अफराद के लिए सफ़र के मामलात भी बनते नज़र आते हैं और यही सफ़र किसी नए मौके या अहम मुलाकात का ज़रिया बन सकता है। याद रखें जेमिनी जिलहज के ये दिन
اتنے خاص ہیں آپ لوگوں کے لیے کہ ان دنوں میں کی جانے والی دعا تقدیر کے راستوں میں آسانی پیدا کرے گی۔ اس لیے صرف پلینٹس پر نہیں بلکہ اللہ کی رحمت پر مکمل بھروسہ رکھیں، کیونکہ اصل کامیابی اور خوش قسمتی صرف اور صرف رب تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ جیمنائی، یہ 10 دن آپ لوگوں کے لیے فیملی معاملات میں بھی امپورٹنٹ ہونے والے ہیں۔ اگر خاندان کے کسی فرد سے اختلاف چل رہے ہیں تو صلح اور مفاہمت کے امکانات نظر آتے ہیں۔ ذی الحج کی روحانی فضا لوگوں کے دلوں میں نرم گوشہ پیدا کرتی نظر آتی ہے اور یہی کیفیت آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ کچھ جیمنائی افراد کو خاندان کی طرف سے ایسی حمایت مل سکتی ہے جس کی انہیں طویل عرصے سے ضرورت تھی۔ شادی شدہ افراد کے لیے شریک حیات کے ساتھ ریلیشن شپ میں بہتری کے معاملات بنتے نظر آتے ہیں، جبکہ بعض گھروں میں کسی خوشخبری یا کسی خوشی کی تقریب کی تیاری بھی شروع ہو سکتی ہے۔ دوستوں اور سوشل سرکل میں بھی آپ کی مقبولیت میں جیمنائی اضافہ ہوگا، کیونکہ مرکری کی انرجی آپ کی گفتگو میں کشش پیدا کر سکتی ہے۔ لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ ہر راز ہر شخص کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ حسد اور نیگیٹو انرجی سے بچنے کے لیے اپنی کامیابیوں کو حد سے زیادہ نمایاں کرنے سے گریز کریں۔ بعض جیمنائی افراد کو احساس ہوگا کہ کم لیکن مخلص دوست زیادہ قیمتی ہوتے ہیں۔ اوورآل یہ وقت ریلیشن شپ کو مضبوط بنانے اور پرانی ناراضگیوں کو ختم کرنے کے لیے بہت بہترین ہے۔ ذی الحج کے آخری 10 دن جیمنائی صرف دنیاوی کامیابیوں کے لیے نہیں بلکہ روحانی ترقی کے لیے بھی بے حد امپورٹنٹ ہیں۔ آپ لوگ فطری طور پر متجسس مائنڈ رکھتے ہیں، لیکن ان دنوں میں ضروری ہے کہ آپ اپنے دل اور روح کی آواز کو سنیں۔ نماز، دعا، تلاوت قرآن پاک اور درود پاک کی کثرت اور استغفار کی تکرار آپ کے ذہنی دباؤ کو کم کرنے اور اندرونی سکون پیدا کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے گی۔ بعض جیمنائی افراد کو خوابوں یا دل کے احساسات کے ذریعے اہم اشارے بھی مل سکتے ہیں۔ ان دنوں میں جیمنائی ضد، جلد بازی اور غیر ضروری بحث و مباحثے سے بچنا بہت ضروری ہوگا، کیونکہ یہی چیزیں آپ کی انرجی کو کمزور کرتی ہیں۔ اگر کوئی فیصلہ کرنا ضروری ہے تو جلدی کی بجائے حکمت اور مشورے سے کام لیں۔ روحانی طور پر جتنا آپ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں گے اتنا ہی آپ کے معاملات میں آسانی پیدا ہوگی۔ یہ وقت شکر گزاری کا ہے۔ اپنی زندگی میں موجود نعمتوں پر غور کریں، کیونکہ شکر رزق اور برکت میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ یاد رکھیں کہ پلینٹس صرف راستہ دکھاتے ہیں، لیکن کامیابی کا اصل راستہ نیک نیتی، محنت اور اللہ تعالیٰ پر بھروسے سے ہی کھلتا ہے۔ آپ لوگوں کے لیے یہ 10 دن اوورآل امید، بہتری اور نئی اپرچونٹیز کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ محبت کے معاملات میں نرمی نظر آتی ہے اور رزق میں اضافے کے معاملات بن رہے ہیں۔ قسمت کے نئے دروازے اور خاندانی تعلقات میں استحکام کے اشارے ہیں۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کا تعلق رب سے کتنا مضبوط ہے، کیونکہ پلینٹس تو صرف رہنمائی کرتے ہیں، گائیڈ لائن دیتے ہیں۔ اصل معاملہ تو آپ کا اپنے رب کے ساتھ ہوتا ہے۔ میں بار بار کہتی ہوں، جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے، اور جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اتنی ہی پازیٹیوٹی آپ اپنی زندگی میں گین کر پائیں گے۔ ان دنوں میں پازیٹیوٹی گین کرنے کے لیے اور رب سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے اور ڈھیروں رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کے لیے جیمنائی کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر اور عشاء کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا اللہ یا وہاب پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک رزق، محبت، کامیابی اور خیر و برکت میں آپ لوگوں کے لیے رحمتیں لے کر آئے گا۔ کوشش کریں کہ ان دنوں میں اس کا اہتمام لازمی کریں، اور کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے، تاکہ پلینٹس جو پازیٹیو انرجی لے کر آئے ہیں اسے آپ اپنی زندگی میں گین کر پائیں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔